नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। मुहर्रमुल हराम के हवाले से सवाल है कि इस महीने में कोई ख़ास इबादत जो शरीयत रहनुमाई करती हो, तो इस महीने के हवाले से कोई ख़ास इबादत भी हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में। सबसे पहली बात तो ये हमें समझना ज़रूरी है कि मुहर्रमुल हराम जो इस वक्त शुरू हो चुका है, ये महीना कौन सा महीना है। सबसे पहली बात कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कलाम यानी कुरान मजीद का अगर मुताला किया जाए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बात को मुकम्मल तौर पे वाज़ेह फरमा देते हैं। सूरह तौबा के अंदर ये आयत मुबारका मौजूद है कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्ना इद्दतश शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह, कि बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक लोहे महफूज में 12 है। और ये कब से है? यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़, ये कोई आज की बात नहीं बल्कि ये उस वक़्त से है कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़मीन और आसमान की तख्लीक की, ज़मीन और आसमान को पैदा फरमाया। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को अगर देखा जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह फरमान इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अपनी किताब के अंदर नकल फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि साल 12 महीनों पर मुश्तमिल है। इन 12 महीनों में से 4 महीने ऐसे हैं कि जो हुर्मत वाले कहलाते हैं। वो 4 महीने हुर्मत वाले कौन से हैं? ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा, मुहर्रम और रजब। ये 4 महीने ऐसे हैं कि जिनको हुर्मत वाला करार दिया गया। हुर्मत वाले से क्या मुराद है? हुर्मत वाले से मुराद ये है कि इन 4 महीनों के अंदर आप आपस में लड़ाई झगड़ा कत्लो गारत ना करें, गुनाहों से हद्दुल वसा कोशिश करके अपने आप को बचा कर रखें। और इसकी वजाहत सूरह तौबा की जो आयत करीमा मैंने आपके सामने शुरू में बयान की है, उसी के आखिर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम, कि इन 4 महीनों में यानी ये जो हुर्मत वाले महीने हैं, इनमें अपनी जानों पर जुल्म ना करो। अब यहाँ इससे मुराद एक चीज़ ये भी जहन में आती है कि क्या बाकी 8 महीनों के अंदर जुल्म करना जायज़ है? अपनी जान पर जुल्म करना ये तो पूरे साल के ही दौरान ही मना है कि आप किसी भी वक्त अपनी जान पर जुल्म करें, लेकिन इन 4 महीनों को ख़ास कर दिया गया कि ये 4 अदब और एहतराम वाले महीने हैं। इन 4 महीनों में आपने अपनी जानों पर जुल्म नहीं करना। अब जुल्म से क्या मुराद है? सबसे बड़ा जुल्म, जिस तरह कुरान हकीम के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, अल्लाह वहदहू ला शरीक के साथ उसकी मखलूक में से किसी को शरीक ठहराना सबसे बड़ा जुल्म है। लेकिन जुल्म की तारीफ़ को मज़ीद मैं वजाहत करना चाहूँगा। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक गलती सरज़द हुई। आज मेरा मौजू नहीं है, सिर्फ इशारतन मैं ज़िक्र कर रहा हूँ। और जिस वक़्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी तौबा को कबूल फरमाना था, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको कौन सी दुआ सिखाई? कुरान हकीम के अंदर वो दुआ मौजूद है कि रब्बना ज़लमना अनफुसना, अल्लाह मैंने अपनी जान पर जुल्म किया है। इससे क्या मुराद है? उन्होंने अल्लाह ना खास्ता कोई शिर्क का इर्तिकाब नहीं किया था। तो जुल्म से क्या मुराद हुई? हर वो काम जो इंसान अपनी अल्लाह की नाफरमानी के अंदर करता है, अल्लाह की तरफ से कोई चीज़ पाबंदी हो और उसको तोड़ दे, अल्लाह के अहकामात के ख़िलाफ़ ज़िंदगी को बसर करे, अल्लाह की नाफरमानी के अंदर अपनी ज़िंदगी को बसर करे, ये जुल्म है, अपनी जान के साथ जुल्म है।
کہ اس نافرمانی کے بدلے اللہ تعالیٰ آپ کو اگر معافی آپ طلب نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب سے دوچار کرتا ہے یا اللہ آپ کو سزا دیتا ہے. تو یہ ظلم ہے اپنی جان کے ساتھ کہ جان بوجھ کر آپ نے اللہ کی نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ سزا دی. ہر وہ کام جو اللہ کی نافرمانی کے اندر ہو وہ ظلم ہی کہلاتا ہے. تو یہ ظلم یعنی اللہ کی نافرمانی والا کام یہ تو پورے سال کے 12 مہینوں میں ہی منع ہے کہ آپ پورے سال کے اندر اللہ کی نافرمانی والے کاموں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں. لیکن ان 4 مہینوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خاص کر کے فرمایا کہ اس کے دوران اپنے جانوں پر ظلم نہ کرو. یہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے جو کسی کی محتاج نہیں. وہ جب چاہے کسی جرم کے اوپر سزا کو بڑھا سکتا ہے، وہ جب چاہے کسی جرم کی سزا کو کم کر دے، وہ جب چاہے کسی عمل کا اجر و ثواب کئی گنا بڑھا دے اور جب چاہے کسی کے عمل کا بھی اجر و ثواب وہ کم کر دے. وہ قادر ہے اس بات کے اوپر، وہ کسی کا محتاج نہیں. مثال کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی مخلوق ملائکہ میں سے، ملائکہ ایک مخلوق ہے اربوں کے اندر ہوگی، لیکن ان ملائکہ میں سے اللہ نے پیامبر فرشتوں کو ان سب پر فوقیت عطا کر دی، چن لیا. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ جتنے بھی کلام ہیں ان تمام کلاموں میں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کو باقی سارے کلاموں پر فضیلت عطا فرمائی. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ انہوں نے پوری زمین میں سے مساجد جو ہے ان کو باقی ساری زمین پر مساجد کو فوقیت عطا فرمائی. اور مساجد میں سے بھی، عام مساجد میں سے بھی مسجد نبوی اور اس کے ساتھ ساتھ مسجد حرام مکہ کو باقی تمام مساجد میں سے فضیلت عطا فرمائی. یا تیسرے نمبر پر بیت المقدس یعنی مسجد اقصی آتی ہے. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات پر قادر ہیں کہ ایام میں سے، دنوں میں سے، ہفتے کے دنوں میں سے جمعے کو باقی سارے دنوں پر فضیلت عطا فرما دی. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات پر قادر ہیں کہ راتوں میں سے لیلۃ القدر کو باقی تمام راتوں پر فضیلت عطا فرما دی. میرے بھائیوں اور دوستو، ظلم تو سارے مہینوں کے اندر ہی منع ہے، لیکن ان 4 مہینوں میں اللہ نے خاص کر کے حکم ارشاد فرمایا کہ اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. کیا مطلب ہے کہ ان 4 مہینوں میں حد الوسع کوشش کرتے ہوئے اللہ کے نافرمانی کے کاموں سے اپنے آپ کو بچاؤ. ان 4 مہینوں میں وہ عمل کرنے کی کوشش کرو کہ جو اللہ کو راضی کرنے والے اعمال ہیں. وہ کام کرنے کی کوشش کرو جن کاموں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے راضی ہوں، آپ سے خوش ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کثرت سے دعائیں کیا کریں، میں بھی اور آپ بھی، اور اپنی زندگی کو پورا سال اللہ کی نافرمانی سے بچا کر رکھیں. خاص طور پر ان 4 مہینوں میں، جن میں سے ایک مہینہ محرم کا مہینہ اس وقت ہمارے درمیان سے گزر رہا ہے، اس مہینے کے دوران حد الوسع کوشش کر کے اللہ کی نافرمانی والے کاموں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں اور وہ اعمال کریں جن اعمال کا حکم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا ہے یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے.